वफाकी वुज़रा ने PTI को निशाने पर रख लिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, बहुत शोर और हंगामा था कि ट्रंप आएंगे तो बानी PTI बाहर आ जाएंगे। ट्रंप तो आ गया मगर इनका कुछ नहीं बना। बानी PTI ने मुज़ाकिरात की आड़ में कुछ और हासिल करने की कोशिश की। PTI की एहतजाज और फसाद की सियासत जारी है। इनको दोबारा 9 मई और 26 नवंबर बर्पा नहीं करने देंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि अवाम आज यौम तामीर और तरक्की मना रहे हैं और मुल्क डिफॉल्ट होने की दुआएं करने वाले शर्मिंदा हैं। वज़ीर आज़म की क़यादत में तामीर और तरक्की का सफ़र जारी रखेंगे। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल बोले, अवाम प्रोपेगेंडे पर नहीं कारकर्दगी पर वोट देते हैं। PTI वालों को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। अगले इलेक्शन में PTI का नाम और निशान नजर नहीं आएगा। सेनेटर तलाल चौधरी का कहना था कि हम आज यौम तामीर और तरक्की और मुखालिफिन यौम फितना और फसाद मना रहे हैं। हुकूमती इत्तेहादी रहनुमा अलीम खान ने कहा कि मुल्क जहां 1 साल पहले था आज उससे कहीं बेहतर और मजबूत है। पाकिस्तान को तखरीबी नहीं तामीरी सियासत की जरूरत है। मुल्क का ख्याल करें, मुल्क है तो आपकी सियासत है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत के मुआशी इस्तेहकाम के दावे बेबुनियाद करार दे दिए। कहा, अवाम महंगाई से परेशान है, अगले साल महंगाई मजीद बढ़ेगी, GDP भी कम होगी। मुल्क और जमहूरियत की खातिर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद असेंबली में बैठे हम मसाइल का हल तलखियों से नहीं गुफ्तगू से चाहते हैं। मौलाना फजलुर रहमान का मदारिस एक्ट से मुतालिक ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम भी लगा दिया। तहरीक इंसाफ ने स्पीकर कौमी असम्बली की मुज़ाकरात की दावत मुस्तरद कर दी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने स्पीकर की ऑफर पर रद्द अमल दिया। मुज़ाकरात का बाब बंद हो चुका है। सियासी मुज़ाकरात सिर्फ ख्वाहिशात नहीं मुस्तहकम इरादों से होते हैं। हुकूमत के इरादे ठीक नहीं थे, ना ही नीयत ठीक थी, इसलिए तो मुज़ाकरात नहीं चल सके। लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है, PTI यकतरफा तौर पर मुज़ाकराती अमल से निकली। ये स्पीकर कौमी असम्बली से पहले वज़ीर आज़म की पेशकश भी ठुकरा चुके हैं। अब PTI पर पुरतशद्दुद एहतजाज की होम ग्राउंड की तरफ जाना चाहती है। दूसरी जानिब तर्जुमान कौमी असम्बली ने वजाहत की कि स्पीकर अयाज सादिक ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की कोई दावत नहीं दी थी, सिर्फ ये कहा था उनके दरवाजे हर किसी के लिए खुले। इंतखाबात का 1 साल मुकम्मल होने पर PTI का सवाबी में जलसा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि 1 साल पहले रात की तारीकी में मैंडेट चोरी किया गया। अगर अवाम के मैंडेट की कदर न हुई तो जमहूरियत हाथ से निकल जाएगी। मुल्क के लिए दानिशमंदाना फैसले करना होंगे। वज़ीर आला KPR यमीन गंडापुर ने कहा कि हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। मकसद पूरा होने तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर ने खिताब में कहा कि मौजूदा हुकूमत आमराना सोच की हामिल है, दिलों पर राज नहीं करती। अदलिया आज़ाद होगी तो सियासी इस्तेहकाम आएगा। जलसे से सलमान अकरम राजा, महमूद अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने भी खिताब किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 5 रोज़ा दौरा चीन मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। सदर मुमलिकत ने दौरे में चीनी हम मनसब सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली चियांग से मुलाकातें की। दौरे के दौरान पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। सदर मुमलिकत ने चीनी शहर हार्बिन में 9वीं एशियन विंटर गेम्स की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। ब्रुनाई दारुस्सलाम के सुल्तान, किर्गिस्तान के सदर, थाईलैंड के वज़ीर आज़म भी तकरीब में शरीक हुए। विंटर गेम्स 14 फरवरी तक हार्बिन में जारी रहेंगे। इस्माइली कम्युनिटी के रूहानी पेशवा प्रिंस करीम आका खान के लिस्बन में आखिरी रसूमात। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, पाकिस्तानी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और दीगर शख्सियात की भी शिरकत। प्रिंस करीम आका खान तदफीन कल मिस्र के शहर उस्वान में होगी। वो 1936 में पैदा हुए। इंतकाल 5 फरवरी को 88 बरस की उम्र में लिस्बन में हुआ। मौलाना शाह करीम उल हुसैनी इस्माइली कम्युनिटी के 49वें इमाम थे। प्रिंस करीम आका खान ने पाकिस्तान की तरक्की के लिए बेमिसाल खिदमात दी। इन खिदमात पर उन्हें निशान पाकिस्तान और निशान इम्तियाज से नवाजा गया था। वसीयत के मुताबिक उनके बेटे प्रिंस रहीम आका खान इस्माइली कम्युनिटी के 50वें इमाम बन चुके। हुकूमत रवा माली साल के पहले 6 माह में IMF की बड़ी शराइत पूरी करने में कामयाब। वजारत खजाना की रिपोर्ट के मुताबिक 2900 अरब हदफ के मुकाबले प्राइमरी सरप्लस 3600 अरब तक पहुंच गया। चारों सूबों ने 750 अरब हदफ के मुकाबले 776 अरब सरप्लस बजट दिया। सूबों ने 376 अरब रेवेन्यू हदफ के मुकाबले 442 अरब टैक्स जमा किया।
زرعی آمدن پر ٹیکس پر عمل درآمد سے ریونیو میں مزید اضافہ متوقع 6 ماہ میں ایف بی آر کو ٹیکس ریونیو میں 384 ارب شارٹ فال کا سامنا ہوا 6009 ارب ہدف کے مقابلے 5624 ارب روپے ٹیکس جمع کیا گیا وفاقی حکومت کے اخراجات 8200 ارب روپے سے تجاوز کر گئے ادھر حکومت کا IMF سے آئندہ قسط کی وصولی میں مشکلات کا سامنا ذرائع کے مطابق چین سے 3.4 ارب ڈالر کی معاونت طلب کر لی گئی پیکا ایکٹ کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر پی ایف یو جی کے سیکرٹری جنرل رانا عظیم نے اپیل جمع کرائی لاہور ہائی کورٹ سے پیکا ایکٹ فوری معطل کرنے کی استدعا موقف اختیار کیا کہ پیکا ترمیمی ایکٹ آزادی اظہار رائے کے خلاف ہے پیکا ترمیمی ایکٹ سے آزادی صحافت متاثر ہو رہی ہے پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر نے بھی پیکا ترمیمی ایکٹ کو چیلنج کر دیا لاہور ہائی کورٹ سے پیکا ترمیمی ایکٹ کالعدم قرار دینے کی استدعا کر دی پنجاب اسمبلی میں دولت مشترکہ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کانفرنس ماحولیاتی تبدیلیوں آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور فیک نیوز پر قانون سازی پر گفتگو قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے کہا لچک اور برابری کو فروغ دینے والا طرز حکمرانی اپنانا ہوگا مضبوط جمہوریت کے لیے اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل کرنا ہوگا اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بولے فیک نیوز اور نفرت انگیز تقاریر جمہوری اقدار کے لیے اچھی نہیں سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا قوانین بنانے کے ساتھ عمل درآمد کے لیے کوشاں ہے محدود وسائل کے باوجود بلدیاتی نظام مضبوط کرنا ہوگا امریکی صدر کی شہ پر اسرائیلی وزیر اعظم کی ہرزہ سرائی کہا فلسطینی ریاست کا قیام اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے فلسطینی ریاست کے قیام سے متعلق سعودی عرب کا موقف غیر متزلزل ہے سعودی عرب کو فکر ہے تو اپنی سرزمین پر فلسطینی ریاست بنا لے اسرائیلی صدر نے سعودی عرب کے ساتھ 3 سال تک خفیہ مذاکرات ہونے کا انکشاف بھی کیا اسرائیل نے غزہ میں ملبہ اٹھانے کے لیے ہیوی مشینری لانے پر پابندی لگا دی خبر ایجنسی کے مطابق غزہ میں ملبے تلے 12,000 فلسطینیوں کی لاشیں ہو سکتی ہیں صہیونی ریاست کے ہاتھوں شہید فلسطینیوں کی تصدیق شدہ تعداد 48,000 سے بڑھ گئی ادھر جنگ بندی معاہدے کے تحت غزہ میں قیدیوں کا 5واں تبادلہ حماس نے 3 اسرائیلی ارغمانی ریڈ کراس کے حوالے کر دیے بدلے میں اسرائیل نے 183 فلسطینی رہا کر دیے نئی دلی اسمبلی کے انتخابات میں عام آدمی پارٹی کو شکست مودی کی پارٹی بی جے پی نے 27 سال بعد دلی اسمبلی میں سادہ اکثریت حاصل کر لی بھارتی میڈیا کے مطابق عام آدمی پارٹی کے سربراہ اروند کیجریوال سمیت بڑے بڑے برج الٹ گئے بی جے پی اب تک 47 سیٹوں پر سبقت حاصل کر چکی عام آدمی پارٹی 23 سیٹوں پر آگے ہے شیخ حسینہ واجد کے بھارت سے تقریر کرنے کے اعلان پر بنگلہ دیش میں پھر سے ہنگامے پھوٹ پڑے کئی مقامات پر آتش زدگی اور توڑ پھوڑ کے واقعات رپورٹ ہوئے متعدد سیاسی رہنماؤں کے گھر نظر آتش بنگلہ دیش کی بری حکومت نے پرتشدد واقعات پر تشویش کا اظہار کیا بنگلہ دیش میں 3 دنوں کے دوران مظاہرین نے شیخ مجیب الرحمان کی تصاویر اور مجسموں کو نشانہ بنایا چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی جانب سے سابق کرکٹرز کے لیے اعزاز انضمام الحق اور مصباح الحق کو ہال آف فیم کی کیپ پہنائی پلاک اور سیونیئر بھی پیش کی گئی ہال آف فیم کیپ پہن کر انضمام الحق اور مصباح الحق نے گراؤنڈ کا چکر لگایا سیول کی سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کی محسن نقوی سے میئر کراچی مرزا وہاب کی ملاقات شاندار انتظامات پر محسن نقوی کو خراج تحسین پیش کیا